अस्सलाम वालेकुम। व्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं डॉक्टर हसन राना। आज हम बात करेंगे भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश की पार्वती वैली के इलाके कसोल के बारे में, जिसको कि मिनी इसराइल भी कहा जाता है। बज़ाहिर एक पुरसुकून खूबसूरत सियाहती मुकाम, मगर इस खूबसूरत सियाहती मुकाम के पीछे छुपी है एक ख़तरनाक कहानी। एक ऐसी कहानी जो खित्ते में ताकत के नए तवाज़ुन और भारतीय और इसराइली खुफिया एजेंसियों के नेटवर्क्स की निशानदेही करती है। कसोल, जिसको के मिनी इसराइल भी कहा जाता है, बज़ाहिर नज़र आने वाला ये खूबसूरत भारतीय सियाहती मुकाम किस तरह पाकिस्तान के लिए ख़तरा और पाकिस्तान मुखालिफ भारतीय इसराइली साजिशों का गढ़ बन चुका है, आइए हम आपको इससे मुतल्लिक चंद अहम इंकशाफात और हक़ाइक़ से आगाह करते हैं। कसोल भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश में वाक़या है। 1990 की दिहाई के आखिर में जब भारतीय हुकूमत ने हिमाचल प्रदेश के कुछ इलाकों को गैर मुल्की सियाहों के लिए खोला, तो इसराइली शहरियों ने हिमाचल प्रदेश के इस इलाके कसोल का बड़ी तादाद में रुख किया। हर साल सैकड़ों की तादाद में इसराइली शहरी इस जगह का दौरा करते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक हर साल कसोल का दौरा करने वाले इन इसराइलियों की तादाद 1000 से भी ज़्यादा है, और ये इसराइली शहरी इस जगह पर चंद माह क़याम के अलावा कई माह या कई साल तक भी क़याम करते हैं, और कुछ ने तो यहाँ मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार करने के बाद अपने कारोबारी इदारे भी कायम कर लिए हैं। यही वजह है कि इस भारतीय इलाके कसोल को अब मिनी इसराइल भी कहा जाता है, जिसमें आपको जगह जगह इसराइली ज़ुबान यानी अबरानी में साइन बोर्ड्स और दीगर इसराइली रवायती चीज़ें बड़ी तादाद में देखने और सुनने को मिलती हैं। हैरानकुन बात यह है कि इस भारतीय इलाके कसोल का रुख करने वाले इन इसराइली शहरियों में से ज़्यादातर वो अफराद होते हैं जो कि इसराइली डिफेंस फोर्सेस यानी IDF की लाजमी फौजी ट्रेनिंग हासिल करने के फ़ौरन बाद कसोल का रुख करते हैं। बज़ाहिर ये इसराइली मर्दो ख़वातीन अपनी लाजमी फ़ौजी ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद कसोल में छुट्टियां गुजारने आते हैं, मगर आलमी और दफ़ाई अमूर के माहिरीन ये बात बखूबी जानते हैं कि जिस जगह इसराइली डिफेंस फोर्सेस यानी IDF के तरबियत याफ्ता एहलकार होंगे, तो लाजमी बात है कि वहाँ बदनामे ज़माना इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के एहलकार भी ज़रूर मौजूद होंगे। और जुग्राफियाई लिहाज से भी भारत के इस मुकाम पर इसराइली अफवाज के तरबियत याफ्ता अफराद या मोसाद के एहलकारों की मौजूदगी पाकिस्तान के लिए किसी भी ख़तरे से कम नहीं। भारतीय इलाके कसोल में फ़ौजी तरबियत याफ्ता ये इसराइली बज़ाहिर सियाह के रूप में दाखिल होते हैं, मगर तारीखी तौर पर अगर इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी के दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में किए जाने वाले इंटेलिजेंस ऑपरेशंस के तरीक़ाकार का मुताला किया जाए, तो आपको ये मालूम होगा कि सियाहों के रूप में भारतीय इलाके कसोल में दाखिल होने वाले ये इसराइली एक मुनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत इस किस्म के ऑपरेशंस को सर अंजाम देते हैं, जिसको बैकपैक डिप्लोमेसी का नाम दिया गया है। इस बैकपैक डिप्लोमेसी की आड़ में ये फ़ौजी तरबियत याफ्ता इसराइली या इसराइली जासूस सियाहों के रूप में दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में दाखिल होते हैं, जिनका असल मकसद सकाफ़ती असर व रसूख को बढ़ाना, मुकामी कम्यूनिटीज़ के साथ ताल्लुकात कायम करना, हसास मालूमात इकट्ठी करना और स्ट्रेटेजिक मुकामात पर इसराइलियों की मौजूदगी को मजबूत बनाना होता है। ये हिकमत अमली ख़ास तौर पर उन इलाकों में अपनाई जाती है जो जुग्राफियाई लिहाज से हसास हों, जैसा कि कसोल, जो कि आज़ाद कश्मीर से सिर्फ चंद 100 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। जी हाँ, आपने सही सुना, भारत में फ़ौजी तरबियत याफ्ता इसराइली आज़ाद कश्मीर से सिर्फ चंद 100 किलोमीटर दूर हैं। भारत, जो कि पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन है, इसराइल के साथ उसका दिफाई और स्ट्रेटेजिक अलाइंस या इश्तराक काफ़ी अरसे से जारी है, और फ़लस्तीन की मौजूदा सूरत हाल में भारत की इंतहा पसंद हिंदुत्व और अखंड भारत की पॉलिसियों और इसराइल की इंतहा पसंद और ग्रेटर इसराइल की पॉलिसियों और इस्लाम और पाकिस्तान दुश्मनी ने इसराइल और भारत को बहुत करीब कर दिया है। यही वजह है कि इसराइल की गज़ा में जारी जारियत, जुल्म और बर्बरियत में भारत बराबर का शरीक है, क्योंकि भारत इसराइल को फ़लस्तीन में जारी इस नस्ल कुशी के लिए ना सिर्फ अफरादी क़ुव्वत फ़राहम कर रहा है, बल्कि इसराइल की सफारती, सियासी और अस्करी सतह पर भी मदद कर रहा है। माहिरीन के मुताबिक इसराइल इस वक्त भारत के साथ अस्करी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ख़ास तौर पर ड्रोन टेक्नोलॉजी में ना सिर्फ बड़े पैमाने पर ताउन कर रहा है, बल्कि हालिया पाक भारत जंग में भारत की जानिब से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इसराइली ड्रोन्स के बेदरेग इस्तेमाल ने भारत और इसराइल के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नापाक अज़ाइम और इसराइली ड्रोन वॉरफेयर को भी बेनकाब किया है।
ماہرین کے مطابق حالیہ پاک بھارت جنگ میں بھارتی علاقے کسول میں موجود سیاحوں کے روپ میں فوجی تربیت یافتہ یہ اسرائیلی ممکنہ طور پر پاکستان کے خلاف استعمال کیے جانے والے ان ڈرونز کی پوزیشننگ یا نیویگیشن میں بھارت کو معاونت فراہم کرتے رہے ہیں۔ پاکستانی دفاعی اداروں کی جانب سے ان اسرائیلی ڈرونز کو بڑے پیمانے پر نہ صرف تباہ کیا گیا بلکہ ان اسرائیلی ڈرونز کے ذریعے پاکستانی دفاعی اداروں کے کمیونیکیشن سسٹم کو مفلوج کرنے جیسے ناپاک بھارتی اسرائیلی عزائم کو بھی مٹی میں ملا دیا گیا۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے ذرائع کے مطابق حالیہ پاک بھارت جنگ میں ان اسرائیلی ڈرونز کو بھارت میں بیٹھ کر خود اسرائیلیوں نے ہی پاکستان کے خلاف آپریٹ کیا۔ اس جنگ میں پاکستانی دفاعی اداروں نے جہاں دنیا کے بہترین جنگی جہازوں کو عبرت کا نشان بنایا، وہاں خود اسرائیلیوں کی جانب سے اڑائے جانے والے ان ڈرونز کو بھی پاکستانی دفاعی اداروں نے خاک میں ملا دیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں بھارت کے علاقے کسول اور اسرائیلیوں کی آزاد کشمیر سے چند 100 کلومیٹر کی دوری پاکستان کے لیے کس طرح خطرہ ثابت ہو سکتی ہے، اور یہ صہیونی بھارتی گٹھ جوڑ آخر خطے میں کون سے ناپاک عزائم پورے کرنا چاہتا ہے۔ کشمیر جو کہ پاکستان کی شہرگ ہے، یہی کشمیر جنت نظیر اپنے محل وقوع، پانی کے وسائل، معدنی ذخائر اور دیگر خصوصیات کی وجہ سے ہمیشہ عالمی استعماری قوتوں کی نظروں میں رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ عالمی استعماری قوتیں مختلف ہتھ کنڈوں سے یہ بھی تحریک چلاتی رہی ہیں کہ کشمیر کو ایک علیحدہ خود مختار ریاست بنا دیا جائے تاکہ یہ عالمی استعماری قوتیں کشمیر پر آسانی سے قبضہ کر لیں۔ اسی قسم کے ناپاک عزائم اسرائیل بھی کشمیر سے متعلق رکھتا ہے، اور ممکنہ طور پر ہماچل پردیش کا علاقہ کسول جو کہ کشمیر سے صرف چند 100 کلومیٹر پر واقع ہے، حقیقت میں پاکستان اور کشمیر کے خلاف اسرائیلی بھارتی سازشوں کا بڑا مرکز بن چکا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق بھارت اپنے عسکری اتحادی اسرائیل کے ساتھ مل کر کسول میں بیٹھ کر نہ صرف نئی ڈرون ٹیکنالوجیز کو ٹیسٹ کر رہا ہے بلکہ حیرت انگیز طور پر کسول میں موجود یہودی عبادت گاہ یعنی چاباد ہاؤس ان اسرائیلی جاسوسوں کے لیے بطور پناہ گاہ کے علاوہ نیٹ ورکنگ ہب کے طور پر بھی استعمال ہو رہی ہے۔ اسرائیلیوں کا بھارت میں یہ بڑھتا ہوا اثر و رسوخ اب صرف کسول کی حد تک نہیں رہا بلکہ اب اس کا اثر ہماچل پردیش کے دوسرے علاقوں دھرم کوٹ اور منالی کے علاقوں میں بھی پھیل چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دھرم کوٹ کو اب منی تل ابیب بھی کہا جاتا ہے۔ کسول جیسے بھارتی علاقے میں فوجی تربیت یافتہ ان اسرائیلیوں کی موجودگی اور مسلسل اضافہ پاکستان کے لیے سفارتی، سیکیورٹی، انٹیلیجنس اور ثقافتی سطح پر مزید خطرات پیدا کر سکتا ہے۔ اسرائیل یا موساد کے دنیا میں کیے جانے والے سابقہ خفیہ آپریشنز کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہنا مشکل نہیں ہے کہ اسرائیلیوں کی کسول کے علاقے میں موجودگی صرف سیاحت تک محدود نہیں بلکہ اس میں اسرائیل اور بھارت کا پاکستان مخالف اشتراک، خفیہ نیٹ ورکس، انٹیلیجنس مانیٹرنگ اور ممکنہ اسٹریٹجک تیاریوں کا عنصر بھی شامل ہو سکتا ہے۔ حالیہ پاک بھارت کشیدگی کے بعد اب یہ ضروری ہو گیا ہے کہ پاکستان اپنی سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے کسول جیسے بھارتی علاقوں میں اسرائیلیوں کی سرگرمیوں پر مستقل گہری نظر رکھے اور بین الاقوامی سطح پر سفارتی دباؤ کے ذریعے ایسے نیٹ ورکس کو بے نقاب کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اسرائیلی افواج کے اہلکار پاکستان کے خلاف خود بھارت میں ڈرونز آپریٹ کر کے ڈرون وارفیئر کے ذریعے سے پاکستان دشمنی کا کھلا ثبوت دے چکے ہیں، تو پاکستان کو بھی چاہیے کہ پاکستان فلسطینی مزاحمتی اور حریت پسند گروپس کی عسکری حمایت کا اعلان کرے اور ترکی اور دیگر اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر اسرائیل، بھارت اور صہیونیت کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دے۔ پروگرام ویوز آن لائن کے ساتھ ڈاکٹر حسن رانا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔